फैसल आबाद अलाइड हॉस्पिटल में सर्जिकल, ऑर्थोपीडिक और गुर्दा मसाना समेत दीगर सर्जरी वार्ड के बाहर फॉलो क्लिनिक बनाने का फैसला। ऑपरेशन करवाने के बाद मरीज को चेकअप के लिए शोबा बैरूनी मरीजा जाना नहीं पड़ेगा। इलाइड अस्पताल के तर्जुमान डॉक्टर अम्माद अयूब ने बताया कि वाइस चांसलर की हिदायत पर फॉलो क्लिनिक बना रहे हैं। क्लिनिक बनने से ओपीडी में मरीजों का रश कम हो जाएगा। क्लिनिक के बाहर रजिस्ट्रेशन के लिए अमला तैनात किया जाएगा जो सुबह 8 से दोपहर 2 बजे तक मौजूद रहेगा। हम अपना एक फॉलो अप क्लिनिक बना रहे हैं जिसमें 3 कमरे होंगे बाकायदा, जहां पर डॉक्टर्स फॉलो अप के लिए वहीं बैठेंगे और जितने सर्जिकल वार्ड यूनिट, सर्जिकल 1, 2, 3 ऑर्थो यूरोलॉजी के फॉलो अप केसेस हैं वो वहां पर चेक करवाने जाएंगे बजाय कि वो ओपीडी में जाएं। इससे हमें एक तो फायदा ये होगा कि एक तो हमारा ओपीडी का रश कम होगा, दूसरा मरीज भी कंफर्टेबल रहेगा। फॉलो क्लिनिक इंडोर वार्ड के साथ मौजूद खाली जगह पर बनाए जाएंगे जहां स्पेशलिस्ट डॉक्टर मौजूद होंगे। कैमरामैन मोहम्मद अब्दुल्ला के साथ अज़ादार हुसैन, फैसलाबाद। वज़ीर आला पंजाब का फैसलाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी और चिल्ड्रन हॉस्पिटल में डॉक्टरों की कमी पूरी करने का ऐलान। राब्ता सड़कों और पीने के साफ पानी के मंसूबे भी शुरू किए जाएंगे। ट्विटर पर पैगाम जारी कर दिया। परवेज इलाही का कहना था डिवीजन भर में राब्ता सड़कों की तामीर और मरम्मत के मंसूबों पर तरजीही बुनियादों पर काम शुरू किए जाएंगे। डिवीजन भर में पीने के साफ पानी की फराहमी के लिए वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स भी लगाए जाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान सूबाई असम्बली ने वज़ीर आला को अवामी मसाइल से आगाह किया और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। पंजाब हुकूमत ने जिला चिन्नियोट में जारी मुतअद्दिद तरक्याती स्कीमों के लिए 1 अरब रुपए से ज़ायद के फंड्स जारी कर दिए। फंड्स किन मंसूबों के लिए जारी किए गए हैं, जानते हैं इस रिपोर्ट में। पंजाब हुकूमत ने चिन्योट में जारी तरक्याती मंसूबों के लिए 1 अरब से जायद के फंड्स जारी किए हैं। सड़कों की तामीर और मुरम्मत की 11 स्कीमों के लिए 1 अरब रुपए के फंड्स जारी किए गए हैं। हेल्थ सेक्टर की 4 स्कीमों के लिए 3 करोड़ 80 लाख रुपए, पब्लिक बिल्डिंग की तामीरात के लिए 9 करोड़ 40 लाख, दारुल अमान के लिए 3 करोड़, स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स बवाना के लिए 4 करोड़ 70 लाख, महकमा औकाफ की 2 स्कीमों के लिए 15 मिलियन जबकि महकमा अनहार की 1 स्कीम के लिए 11 मिलियन से जायद के फंड्स रिलीज किए गए हैं। कैमरामैन अलीजेब के साथ वकार गुमन, सिटी 41, चिन्योट। पीटीआई का लॉन्ग मार्च जंग से काफिले लाहौर रवाना हो गए। कचहरी चौक में कारकुनान जमा हुए। पीटीआई रहनुमा बैरिस्टर अहमद हसन और अली नवाज भरवाना की क़यादत में काफिला रवाना हुआ। पीटीआई का लॉन्ग मार्च जंग से काफिले लाहौर रवाना हो गए। कचहरी चौक में कारकुनान जमा हुए। पीटीआई की सिटी सेक्रेटेरिएट में सारा दिन गहमा गहमी रही। पीटीआई रहनुमा बैरिस्टर अहमद हसन और अली नवाज परवाना की क़यादत में काफिला रवाना हुआ। सिटी 41 से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर अहमद हसन ने कहा कि जंग से पीटीआई के काफिलों की रवानगी 4 नवंबर तक जारी रहेगी। उन्होंने कहा कि कौम को लॉन्ग मार्च से हकीकी आजादी नसीब होगी। जंग से पीटीआई वुमेन विंग के कारकुनान भी लॉन्ग मार्च में शिरकत के लिए लाहौर रवाना हो गई। जिले कोऑर्डिनेटर वुमेन विंग रुखसाना परवीन की क़यादत में ख़वातीन ने खूब जोश दिखाया। काफिले में ज्वाइंट सेक्रेटरी ताहिरा बतूल समेत दीगर कारकुनान भी शरीक हुई। ख़वातीन कारकुनान कहती हैं अपने महबूब लीडर की एक पुकार पर लब्बई कहने को तैयार है। दूसरी जानिब टोबा की तहसील गोजरा से भी इमरान खान के लॉन्ग मार्च के लिए काफिले रवाना हुए। किसान इत्तेहाद अवामी पार्टी के चेयरमैन और रहनुमा तहरीक इंसाफ अब्दुल रऊफ ततला लाहौर रवाना हुए। काफिले में किसान अवामी इत्तेहाद पार्टी के दीगर ओहदेदारान, किसान और पीटीआई के कारकुनान शामिल थे। दर्जनों गाड़ियों पर मुश्तमिल काफिला मोटरवे इंटरचेंज के जरिए लाहौर रवाना हुआ। इस मौके पर समाजी शख्सियत खालिद नवाज भी उनके हमरा थे। रऊफ ततला का कहना था कि इमरान खान के साथ हैं, हर कदम पर उनके साथ रहेंगे। पंजाब भर से किसान भी लॉन्ग मार्च में शिरकत करेंगे। यहाँ से लाहौर पहुँचेंगे। लाहौर से आगे खान साहब के साथ जो भी प्लान आगे बनेगा कि जिस जगह भी वो स्टे करेंगे, यहाँ से वहाँ गुजरांवाला, गुजरात, आगे पिंडी, जो भी प्लान वो बताएंगे। बस कहने का मकसद ये कि इंशाल्लाह इससे इम्पोर्टेड हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं। टोबर टेक सिंह से तहरीक इंसाफ के रहनुमा चौधरी रमजान परवेज काफिले के हमरा लॉन्ग मार्च में शिरकत के लिए लाहौर रवाना हुए। रजाना मोटरवे इंटरचेंज पर उनका इस्तकबाल किया गया। काफिले में शरीक कारकुनान ने पार्टी परचम उठा रखे थे। पार्टी तराने भी बजाए गए। इस मौके पर शहरियों की जानिब से गुलपाशी की गई। चौधरी रमजान परवेज का कहना था कि इमरान खान की कॉल पर लाहौर रवाना हो रहे हैं। बादशाह उनके हमरा इस्लामाबाद जाएंगे। पीटीआई लॉन्ग मार्च नहीं, गाला वीक है। अगले जुमा तक खत्म हो जाएगा। लीगी रहनुमा तलाल चौधरी की फैसलाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। इमरान खान पर बरस पड़े, बोले लोगों के बच्चों को सड़कों पर लाने वाले के बच्चे लंदन बैठे हैं। पीटीआई लॉन्ग मार्च नहीं, गाला वीक है। अगले जुमा तक खत्म हो जाएगा। लीगी रहनुमा तलाल चौधरी की फैसलाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। तलाल चौधरी इमरान खान पर बरस पड़े, लोगों के बच्चों को सड़कों पर लाने वाले के बच्चे लंदन बैठे हैं। सरकारी पैसों से, सरकारी बसों से, सरकारी मुलाजमों से कौन सा इनकलाब आता है? कौन से लॉन्ग मार्च और कौन से एहतजाज और
انقلاب جو ہے وہ سرکاری ملازموں کو حاضری لگا کر زبردستی بھیجنے سے آئے گا. لوگ انقلاب لے کر آئیں گے. یہ انقلابی ہے اور وہ انقلاب جو لانے والا ہے اندازہ لگائیں اس کے کردار کا. لوگوں سے حلف لیتا پھر رہا ہے کہ انقلاب میں آپ آئیں جی، لانگ مارچ میں شرکت کریں، تمہارے بچے آئیں. کہاں ہیں قاسم اور سلیمان اور ٹیریان؟ تمہارے بچے کہاں ہیں؟ لوگوں کے بچے جو ہیں وہ ان کو سڑکوں پر تم لے کر، اور اپنے بچے تمہارے لندن کے محلوں میں بیٹھے ہو. حلف تم کیوں نہیں دیتے؟ اور حلف لوگوں سے لینے سے پہلے یہ بھی بتاؤ. اب آپ کو بتاتے ہیں فیصل آباد میں زندگی کی ضروریات مذاق بن گئی. گھر کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے خواتین یوٹیلیٹی سٹورز کے باہر کھڑا رہنے پر مجبور ہیں. فیصل آباد کے یوٹیلیٹی سٹورز کے باہر خواتین کی لمبی قطاریں لگنا معمول بن گیا. خواتین کا کہنا تھا کہ سٹورز پر چینی، دالیں، آٹا اور چاول دستیاب ہیں، لیکن ہمیں کچھ نہیں ملتا. 2-3 سٹور سے اب ذلیل ہو کے آئے ہیں، وہاں سے بھی نہیں ملا. اب ادھر ہے پتہ نہیں ملنا بھی ہے نہیں. کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ کرایہ لا کے بچے چھوڑ کے گھر آنا پڑتا، ذلیل ہو کے گھر چلے جانا. آٹا چینی کبھی نہیں ملتا، کبھی ملتا ہے. شہریوں کا کہنا تھا کہ صبح سے لائن میں کھڑے ہیں، ہمیں دھکے دیے جاتے ہیں لیکن کچھ ملتا نہیں. یوٹیلیٹی سٹورز انتظامیہ اندر نہیں جانے دیتی، کبھی ایک سٹور سے دوسرے سٹور جانا پڑتا ہے. جو اپنے بندے ان کو اندر لے جاتے ہیں، جو بزرگ باہر کھڑے رہتے ہیں. تجویز ہونی چاہیے کہ یہ بزرگ آدمی جو 60 سال کے اوپر کے ہیں نا، ان کی علیحدہ لائن ہونی چاہیے. اور یہ 2-4 پیٹیاں رکھ لیتے ہیں. 10:30 بجے لائن 'ਚ ਲੱਗੇ ਆ. ਜਦੋਂ ਵਾਰੀ ਆਈ ਕਹਿੰਦੇ ਘਿਓ ਮੁੱਕ ਗਿਆ. ਫਿਰ ਇੱਧਰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਘਿਓ ਆਇਆ ਤੇ ਇੱਥੇ ਘੰਟਾ ਹੋ ਗਿਆ ਆਇਆ ਨੂੰ, ਤੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਵਾਰ ਰਿਹਾ ਉਹ ਵੀ ਤਰਲੇ ਆਣਾ, ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਚਾਹੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ. ਹੁਣ ਅੰਦਰੋਂ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਭਾਵੇਂ ਜੁਮੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ. ان کا مزید کہنا تھا کہ اشیاء ضرورت خریدنا مشکل ہو چکا ہے. کیا ہم غریبوں کی کوئی عزت نہیں؟ اسی وجہ سے ہمیں ہر روز لمبی لمبی قطاروں میں کھڑا کر دیا جاتا ہے. کیمرامین عقیل نقاش کے ساتھ مریم رضا، سٹی 41 فیصل آباد. گندم کی کاشت سر پر آن پہنچی، مگر سبسڈی پر بیج فراہم کرنے کے حوالے سے کوئی لائعمل تشکیل نہ دیا جا سکا. گندم کی فصل متاثر ہونے کے خدشات پیدا ہونے لگے. کسانوں کی جانب سے تحفظات سامنے آنے لگے ہیں. پنجاب حکومت نے فی بیگ 1200 روپے سبسڈی کا اعلان کر رکھا ہے، مگر ابھی تک کوئی پیش رفت سامنے نہیں آ سکی. حکام کے مطابق پیسے آتے ہی سبسڈی شروع کر دی جائے گی. کسانوں کا موقف ہے 5200 روپے کی بوری مل رہی ہے. ایوب ریسرچ اس رقم میں مہیا کر رہا ہے، مگر دوسری جانب کسانوں کو مہنگے داموں بیج لینا پڑ رہا ہے. درآمدی پابندیاں کامیاب برآمدی سیکٹرز کے لیے وبال جان بننے لگیں. سیلاب کے بعد کپاس کی فصل کے متبادل آنے والی روئی اور کپاس بھی رک گئی. بیرون ممالک سے خام مال کی مختلف کوالٹیز درآمدات میں کمی واقع ہوئی. اسٹیٹ بینک کی اجازت درکار، جبکہ کمرشل بینکوں کے پاس ڈالرز موجود نہیں. بیجا پابندیوں کی وجہ سے پورٹس پر مسائل ہیں، جبکہ سائڈ فریٹس بھی حائل ہیں. پاکستان کو ایک طرف شارٹیج تو دوسری طرف 13% رو کاٹن درکار ہے. سنتھیٹک اینڈ سلک یارن کی درآمد میں 39% کمی واقع ہوئی. ملکی ضرورت کے برعکس کم پیداوار دستیابی برآمدی سیکٹر کو متاثر کرنے لگی. ایکسپورٹرز کہتے ہیں یارن بر وقت دستیاب نہ ہوا تو آرڈر تاخیر کا شکار ہونے گے. صنعت کاروں کو یارن شارٹیج پر جلد خوشخبری سمیت سردیوں میں صنعتی سیکٹر کو گیس کی ہر ممکن سپلائی فراہم کرنے کی کوشش کریں گے. مشیر وزیر اعظم برائے کامرس رانا احسان افضل خان کی سٹی 41 سے گفتگو. حکومت 31 ارب کی ٹیکسٹائل برآمدات کے ٹارگٹ کے لیے مزید سہولیات فراہم کرے گی. رانا احسان افضل خان کا کہنا تھا پرعزم ہے کہ ٹارگٹ سے بھی زائد برآمدات کی جائیں گی. سستی بجلی مہیا کی جائے گی. اب ڈالر کنٹرول کر کے یارن شارٹیج پر بھی اقدامات کیے جائیں گے. 9 سینٹ پہ جو ہے وہ بجلی دیں گے. وہ 9 سینٹ کے بجائے ہم نے 19.99 پیسے پہ ان کو جو ہے وہ ہم بجلی دیں گے پورا سال. اور یہ آپ یقین جانیں کہ بہت بڑی سبسڈی ہے، بہت بڑی سیکریفائز ہے ان مشکل حالات میں. دوسرا ہمارا وعدہ تھا کہ ہم ان کو گیس بھی سبسڈائز ریٹ پہ دیں گے. وہ بھی $9 فی MMBTU جو ہے ان کو گیس فراہمی جو ہے انشور کی جائے گی کہ پورے سال میں وہ ملے. سردیوں کے جو 3-4 مہینے اس میں جو گیس کی شارٹیج ہے اس میں بھی ہم جو ہے وہ جس حد تک ممکن ہوا وہ ہم ان کے کوٹے کے اوپر گیس دیں گے. وہ ہم نے ان کو آلریڈی کنوے کر چکا ہے کہ ان کا گیس کا اسکیجول کیا ہوگا. ٹیکسیشن کی جانب سے نئے ٹیکس گزاروں کی تلاش کے لیے مؤثر اقدامات نہ ہو سکے. گزشتہ 10 سالوں کے دوران کوئی جنرل سروے ہی نہ کروایا جا سکا. دوسری جانب محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کی جانب سے پراپرٹی ٹیکس نادہندگان اور ڈیفالٹرز کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کر لیا گیا.
محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کی جانب سے نئے ٹیکس گزاروں کی تلاش کے لیے مؤثر اقدامات نہ ہو سکے۔ گزشتہ 10 سالوں کے دوران کوئی جنرل سروے ہی نہ کروایا جا سکا۔ اس عرصے کے دوران کالونیاں، تجارتی مراکز اور متعدد مارکیٹس بنی، مگر سروے نہ ہونے کے باعث بڑی تعداد میں جائیدادیں ٹیکس نیٹ سے باہر رہیں۔ اس حوالے سے شکایات بھی سامنے آتی رہیں۔ ایکسائز حکام کا کہنا ہے کہ صوبائی ہیڈ کوارٹرز کی جانب سے جنرل سروے کے احکامات نہیں دیے گئے۔ گزشتہ مالی سال کے دوران ٹارگیٹڈ سروے کیا گیا تھا۔ دوسری جانب محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کی جانب سے پراپرٹی ٹیکس نادہندگان اور ڈیفالٹرز کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ پراپرٹی ٹیکس نادہندگان اور ڈیفالٹرز کی فہرستیں تیار کر لی گئیں۔ 5000 سے زائد جائیدادوں کے مالکان کو شوکاز نوٹس جاری کر دیے گئے۔ ایکسائز حکام کے مطابق 30 اکتوبر تک ادائیگیاں نہ کرنے پر جائیدادیں کُرک کر لی جائیں گی۔ رواں مالی سال کے ٹیکس اہداف کی تکمیل کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ نادہندگان اور ڈیفالٹرز کی جائیدادوں کی کرکی کے ساتھ مقدمات کا اندراج بھی ہوگا۔ بجلی کے بلوں کی اقساط نہیں ہوں گی، 2 ماہ کی عدم ادائیگیوں پر کریکشن منقطع ہوگا۔ فیسکو نے اکتوبر کے آخر تک بجلی کے بلوں کے اقساط پر پابندی لگا دی۔ فیسکو نے صارفین سے بجلی کے بلوں میں اقساط کی سہولت بھی چھین لی۔ گھریلو، کمرشل اور انڈسٹریل کنیکشنز کی عدم ادائیگیوں پر کنیکشن کاٹنے کی ہدایات جاری کر دی گئیں۔ فیسکو حکام کا کہنا ہے ریکوری پوری کرنے کے لیے اقساط پر پابندی لگائی گئی ہے۔ بجلی کے بلوں کی عدم ادائیگیوں سے ریکوری بری طرح متاثر ہو رہی ہے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کی تحصیل گوجرا کے انٹرنیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں بین الاقوامی کھلاڑیوں کی آمد کے امکانات بڑھ گئے۔ گوجرا میں فیصل آباد ڈویژن کے سب سے بڑے ہائی پرفارمنس سینٹر کی تعمیر آخری مراحل میں داخل ہو گئی۔ دور دراز سے آنے والے ملکی اور غیر ملکی کھلاڑیوں کو ہاسٹل کی سہولت بھی میسر آئے گی۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کی تحصیل گوجرا نے ہاکی کے کھیل کی وجہ سے پوری دنیا میں اپنا مقام پیدا کیا ہے۔ یہاں واقع انٹرنیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں ہائی پرفارمنس سینٹر کی تعمیر کا آغاز 2 سال قبل ہوا، جس کی تکمیل آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہے۔ ہائی پرفارمنس سینٹر میں نہ صرف کھلاڑیوں کو تربیت دی جائے گی بلکہ اس میں ہاسٹل کا بھی انتظام ہوگا۔ 10 کروڑ روپے کی لاگت سے پہلے فیز میں 28 کمرے تعمیر کیے گئے ہیں۔ ہائی پرفارمنس سینٹر ڈویژن بھر میں اپنی نوعیت کا واحد مرکز ہوگا، جس کو دوسرے فیز میں مکمل کرنے کے لیے فنڈز کی ضرورت ہے۔ ہاکی کے کھلاڑیوں کا کہنا ہے کہ سینٹر کے قیام سے بین الاقوامی کھلاڑیوں کے گوجرا میں آنے کے امکانات بڑھ گئے ہیں۔ اس سے پہلے کھلاڑیوں کی رہائش کا بندوبست مشکل مرحلہ ہے۔ پورے ڈویژن میں یہ سب سے بڑا سینٹر بن رہا ہے، کیونکہ ہمیں جو تحصیل چھوٹا شہر ہے گوجرا، ادھر رہائش کا بڑا مسئلہ تھا۔ جو ٹیمیں خاص کر باہر سے آتے تھے، ہم ایونٹ کروانے پہ بھی یہی مسئلہ ہوتے تھے۔ اب یہ مسئلے ہمارے حل ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ یہ بھی 28 کمرے بنے ہیں۔ اس کے بعد جو دوسرا فیز پہ یہ ٹوٹل 72 کمرے بنیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ہائی پرفارمنس سینٹر اور انٹرنیشنل ہاکی اسٹیڈیم میں بین الاقوامی معیار کے مطابق بچھائی گئی آسٹرو ٹرف نئے ٹیلنٹ کے لیے خاصی فائدہ مند ثابت ہوگی۔ ہاکی کے میدان میں نام پیدا کرنے والے 100 سے زائد بین الاقوامی کھلاڑیوں کا تعلق گوجرا سے ہے۔ گوجرا کے اس ہاکی اسٹیڈیم میں ہائی پرفارمنس سینٹر بننے سے بلا شبہ نیا ٹیلنٹ سامنے آئے گا۔ کیمرہ مین اسامہ محمود کے ساتھ مبشر حسن نقوی، سٹی 41 گوجرا۔ میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کی 6 کتابیں تبدیل۔ پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ نے کتابوں کا نیا ایڈیشن جاری کر دیا۔ آئندہ سال 2023 اور 24 کا امتحان نئے ایڈیشن میں سے لیا جائے گا۔ میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کی 6 کتابیں تبدیل۔ پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ نے کتابوں کا نیا ایڈیشن جاری کر دیا۔ آئندہ سال 2023 اور 24 کا امتحان نئے ایڈیشن میں سے لیا جائے گا۔ مذکورہ کتابوں میں نہم جماعت کی اسلامیات مکمل تبدیل کی گئی ہے۔ نہم اور 11ویں جماعت کے ترجمہ قرآن کا نیا ایڈیشن جاری کیا گیا ہے۔ 11ویں اور 12ویں کی پریکٹیکل جغرافیہ تبدیل کی گئی ہے۔ 12ویں جماعت کا مطالعہ پاکستان اور ہیومن جغرافیہ کی کتاب کو بھی مکمل تبدیل کیا گیا ہے۔ پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ نے کتابوں کی تبدیلی کے حوالے سے تمام تعلیمی بورڈز کو مراسلہ جاری کر دیا۔ پی سی ٹی بی نے تعلیمی بورڈز کو ہدایات کی ہیں۔ آئندہ امتحانات کے لیے سوالیہ پیپرز نئے ایڈیشن میں سے ہونے چاہیے۔ جنگ کے گورنمنٹ گریجویٹ کالج میں تقریباً 7000 کے قریب طلبہ و طالبات کو کلاسز کی کمی کا سامنا۔ 4 سال قبل شروع ہونے والا بی ایس بلاک کی تعمیر مکمل نہ ہو سکی۔ نئے تعلیمی سیشن کا آغاز بھی ہو گیا، جبکہ کالج انتظامیہ کو پہلے ہی کلاسز کی کمی کا سامنا ہے۔ رواں مالی سال کے دوران بھی بی ایس بلاک کے لیے کوئی رقم مختص نہ کی جا سکی۔ 7 کروڑ روپے کا منصوبہ تھا جو مکمل ہونے کے قریب ہے۔ 60 لاکھ کی رقم ادا نہ ہونے کی وجہ سے یہ منصوبہ مکمل نہ ہو سکا۔ طلبہ کی جانب سے حکومت سے درخواست کی گئی ہے اس منصوبے کو جلد از جلد مکمل کیا جائے۔ یونیورسٹی آف جنگ میں داخلوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اپلائی کرنے کی آخری تاریخ میں توسیع کر دی گئی۔ اپلائی کرنے کی آخری تاریخ 8 نومبر کر دی گئی۔ یونیورسٹی میں مارننگ میں صرف خواتین کے لیے سوشل سائنسز اور اپلائیڈ سائنسز کے 11 شعبوں میں بی ایس کے داخلے جاری ہیں۔ بی ایس انگلش، ریاضی، اسلامک اسٹڈیز، اکنامکس، کمپیوٹر سائنس، ٹیکسٹائل اینڈ ڈیزائن، ویژول آرٹس اور سائیکالوجی شامل ہے۔ ایوننگ میں کو ایجوکیشن کے لیے سوشل سائنسز، اپلائیڈ سائنسز اور پیور سائنسز کے 15 شعبوں میں بی ایس اور دیگر شعبوں میں داخلے شروع ہیں۔
डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिस फैसलाबाद ने सरकारी स्कूलों की मॉनिटरिंग के लिए 22 मॉनिटरिंग एंड एवेल्युएशन असिस्टेंट भर्ती कर लिए। डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिसर सनम गोंदल ने डीओ सेकेंडरी मलिक मंजूर और प्रिंसिपल राव मोहम्मद इकबाल के हमरा MEAs में तकर्रुरनामे तकसीम किए। गवर्नमेंट MEC हायर सेकेंडरी स्कूल में MEAs में तकर्रुरनामे तकसीम करने की तकरीब हुई। तकर्रुरनामे वसूल करने वाले उम्मीदवारों ने महकमे के कवायद और ज़ाबित के मुताबिक काम करने का अज़म जाहिर किया। डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग ऑफिस ने सीनियर डेटा प्रोफेसर रियाज अहमद के नए MEAs को ब्रीफिंग भी दी। FDA CBA यूनियन के इलेक्शन में इनकलाबी वर्कर यूनियन ने 165 वोट हासिल कर लिए, मैदान मार लिया। सदर के ओहदे पर सदाकत बलोच, चेयरमैन के लिए असलम गुजर और मियां मुनीब बतौर सेक्रेटरी कामयाब हुए। FDA ऑफिस में CBA इलेक्शन का मरहला मुकम्मल हो गया। इलेक्शन में कुल 262 वोटर्स ने हक राहदही इस्तेमाल किया। इनकलाबी वर्कर्स यूनियन ने 165 वोट हासिल करके मैदान मार लिया। इनकलाबी वर्कर्स यूनियन की जानिब से सदर की सीट पर सदाकत बलोच जबकि सेक्रेटरी के लिए मियां मोहम्मद मुनीब ने कामयाबी हासिल की। जीत पर वर्करों ने ढोल की थाप पर भंगड़े डाले। इंशाल्लाह हमने जो मंशूर दिया उस मंशूर पे पूरे होते हुए हम मंडे से ही इंशाल्लाह ऑनवर्ड अपनी वर्किंग शुरू करेंगे और FDA के मुलाजमीन को जो उनका कोर मुतालबा है हम प्लाट लेके देंगे। हमारी जद्दोजहद प्लाट से शुरू होगी इंशाल्लाह। हम पूरी कोशिश करें कि मुलाजमीन के जितने काम ज़ेर इल्तवा हैं काफ़ी देर से वो इंशाल्लाह उन तमाम कामों को आगे लेके मुलाजमीन के जितने वेलफेयर काम है सारे इंशाल्लाह करेंगे प्रायोरिटी के ऊपर। कुल 264 में से 262 वर्करों ने वोट कास्ट किए, जिनमें से इनकलाबी वर्कर्स यूनियन ने 165 जबकि एम्प्लॉयज वर्कर यूनियन ने 95 वोट हासिल किए। कामयाब होने वाले उम्मीदवारों ने कामयाबी पर तमाम वर्कर्स का शुक्रिया अदा किया। इनकलाबी वर्कर यूनियन की जानिब से चेयरमैन की सीट पर असलम गुज्जर ने कामयाबी हासिल की। हमारा एक मंशूर है, हम वो मंशूर लेके चले हैं। सबसे पहले हमारे प्लाट हैं, इंशाल्लाह हमारी भरपूर कोशिश है कि वो जो मंशूर हमने बताया उस पर अमल करें। कामयाब होने वाले ओहदेदारों का कहना था कि हम कल से ही वर्करों से किए गए वादों की पासदारी के लिए अमली इक़दाम करेंगे। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ वकास अहमद बेग, सिटी 41 फैसलाबाद। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद इमरान हामिद शेख का सिविल डिफेंस ऑफिस का दौरा। सिविल डिफेंस के पास मौजूद हिफाजती सामान का भी मुआयना किया। गैर कानूनी LPG रीफिलिंग और मिनी पेट्रोल पंप्स मालिकान के खिलाफ कार्रवाइयाँ तेज करने की हिदायत कर दी। डिप्टी कमिश्नर ने सिविल डिफेंस अमला के पास मौजूद हिफाजती सामान, बुलेट प्रूफ लिबास, बम डिस्पोजेबल रोबोट और बम डिस्पोजेबल वैन का मुआयना किया। डिप्टी कमिश्नर ने सिविल डिफेंस अमले की कारकर्दगी पर तफसीली ब्रीफिंग भी ली। फैसलाबाद विमेन चैम्बर ऑफ कॉमर्स में चेयरपर्सन ऑफ कमेटीज मीटिंग का इनेकाद सदर रुबीना अमजद ने सदारत की। इजलास में MD मोहम्मद ताहिर, सीनियर नायब सदर तस्गीरा अजमुल, एग्जीक्यूटिव मेंबर कुरतुलैन और एग्जीक्यूटिव मेंबर नजमा अफजल ने शिरकत की। मीटिंग में साल भर में होने वाली सरगर्मियों पर गुफ्तगू की गई। सदर रुबीना अमजद कहती हैं किसी भी इदारे को चलाना किसी एक शख्स का काम नहीं, तमाम कम्युनिटीज़ के चेयरपर्सन के इश्तराक से चैम्बर को बेहतर तरीके से चलाया जा सकता है। फैसलाबाद में मुस्लिम लीग नून की जानिब से मरियम नवाज की सालगिरह के मौका पर केक काटा गया। लीगी अरकान और कारकुनान ने उनकी पार्टी के लिए खिदमात पर खराज तहसीन पेश किया। केक काटने की तकरीब मुस्लिम लीग नून डिविजनल हेडक्वार्टर्स में मुनक्किद की गई। तकरीब में डिविजनल सदर मुस्लिम लीग नून हाजी अकरम अंसारी, साबिक MNA मियां अब्दुल मनान, साबिक MPA डॉक्टर नजमा अफजल, सूबाई जनरल सेक्रेटरी उलमा मशाइख विंग साहबजादा हाफिज मोहम्मद अमजद, राना आसिफ खान और मुबशिर खलील अंसारी ने शिरकत की। हाजी अकरम का कहना था मरियम नवाज इनकलाबी लीडर हैं। साबिक MNA मियां अब्दुल मनान का कहना था मरियम नवाज की खिदमात की पूरी टीम मुतारिफ है। तलबा को बदलते मौसम की आगाही। टॉडलर स्कूल फैसलाबाद में खिज़ां फेस्टिवल का इनेकाद किया गया। पाकिस्तान वो मुल्क है जहां अल्लाह ताला ने चारों मौसम से लुत्फ अंदोज होने का मौका दिया है। टोडलर स्कूल फैसलाबाद ने तलबा को बदलते मौसमों के बारे में आगाही देने के लिए मौसम खिज़ां की मुनासबत से फेस्टिवल का इनेकाद किया। असातिज़ा का कहना था कि गर्मी, सर्दी, खिज़ां और बहार हर मौसम की अपनी अहमियत है। असातिज़ा ने तलबा को मौसम की मुनासबत से पहनावे और खानों के बारे में आगाही दी ताकि बच्चे खेल खेल में आगाही हासिल कर सकें। हम बहुत खुश नसीब हैं कि हमें अल्लाह ताला ने 4 मौसम नवाजे हैं। 5वां तो बरसात का आ ही जाता है और इस तरह से हम हर मौसम को जो है वो पूरी तरह से एंजॉय करवाते हैं और सेलिब्रेशन करवाते हैं। इन्होंने आज बहुत एंजॉय किया। वी हैव डन अ सीजनल एक्टिविटी व्हिच रिलेट्स टू ऑटम एंड as you can see we have used mostly orange and yellow color which relates to autumn. नन्हे मुन्ने बच्चों ने खिज़ां की मुनासबत से पीले रंग के कपड़े पहनकर रंगारंग सरगर्मियों में हिस्सा लिया। इस मौका पर तलबा से खिज़ां की मुनासबत से पेंटिंग्स भी करवाई गईं। कैमरामैन वहीद महमूद के साथ जहांगीर अशरफ, फैसलाबाद।